बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सादिया कुरैशी सहारा न्यूज़ के साथ कोपेनहेगन पार्लियामेंट हाउस के सामने खड़ी हूँ। इस वक्त यहाँ पे एहतजाज हो रहा है कुरान पाक की बेहरमती के हवाले से, जो कि पिछले दिनों स्वीडन में रूनुमा हुआ वाक़या ये, और इस वाक़े को सब मुसलमानों के दिलों को इसने दहला दिया। और ज़ाहिर बात है, हम मुसलमान होने के नाते इस बात को, और मैं ज़ाती तौर पे हर तरह से इस बात को कंडेम करती हूँ कि किसी भी इल्हामी किताब को, किसी भी मजहबी किताब की बेहुरमती करना, जलाना या इस तरह करना, ये सख्त नाजेबा बात है, और हर तरह से इसको जो है मैं कंडेम करती हूँ। अब देखा जाए तो हम 7 बरे आज़म में इतने करोड़ लोग हैं, जिनमें से 1.5 अरब तकरीबन मुसलमान पूरी दुनिया के जितने ममालिक हैं उनमें मुकीम हैं। तो इस वक्त जो है सारी दुनिया में इन 7 बरे आज़म में जितने भी मुसलमान हैं उन सबको इस बात का नहायती दुख और तकलीफ़ है, और हर मुल्क में और हर जगह पे इस बात के एहतजाज हो रहे हैं कि हमारे मज़हब को इस तरह से पामाल ना किया जाए, हमारी किताबों को इस तरह से पामाल ना किया जाए। अब ये देखें कि हम यहाँ काम करते हैं, यहाँ टैक्स देते हैं, और हमारे ही टैक्स के पैसों से ऐसे बदफाली के लिए जो है वो प्रोटेक्शन दी जाती है, पुलिस का एहतमाम किया जाता है, और उस एहतमाम के दरमियान जो है इस किताब की जो है बेहुरमती की जाती है। ये हमारे लिए एक बहुत दुख की बात है। टैक्स के पैसों को इस तरह से इस्तेमाल ना किया जाए। हम यहाँ पे मेहनत करते हैं, और मेहनत करके हम अपनी रोज़ी रोटी कमाते हैं, और इसका इस्तेमाल बिल्कुल सही तरीके से किया जाए, हमारी प्रोटेक्शन की जाए, ना कि हमारी इल्हामी किताबों की जो है इस तरह से बेहुरमती की जाए। मुसलमान होने के नाते हम ना सिर्फ इन किताबों का हमारा अकीदा है, बल्कि हम बहुत दिल से इन किताबों से मोहब्बत करते हैं और उनके अकॉर्डिंग चलते भी हैं, और दुनिया देख लेती है। इसके बावजूद जो है कुछ लोग जो हैं वो अंधे बने होते हैं, उनको नज़र नहीं आता है कि उनको इस बात की सज़ा भी मिल रही है। लेकिन आप ये देखेंगे इस वक्त हमारी प्रोटेक्शन के लिए पुलिस है, हर तरफ पहरा लगा हुआ है, और फ़िलहाल ऐसी कोई सिक्योरिटी के अंदर ऐसी चीज़ नज़र नहीं आई है कि सिक्योरिटी की ज़रूरत पड़े। लेकिन पुरअमन एहतजाज है, और लोग आराम से अपनी बात को अदा कर रहे हैं, बोल रहे हैं, और लोग खामोशी से सुन रहे हैं। अभी फ़िलहाल छुट्टी का टाइम है, लोग अभी आहिस्ता आहिस्ता आ रहे हैं, लेकिन अभी भी आप देख सकते हैं कि काफ़ी सारे लोग आ चुके हैं, और ये मेरे ख्याल से अभी 1-1.5 घंटा तक और जारी रहेगा। तो हमारे साथ रहिएगा और देखते रहिएगा। Frihed uden ansvar. Ja til dialog. Nej til hån og had. Ja til kærlighed. Nej til hån og had. Jeg tror, at vi nærmer os vores tid. Jeg vil gerne takke jer rigtig meget fra hjertet af, for at I er kommet i dag. जी वालेकुम सलाम। इस वक्त हमारे साथ एक डेनमार्क के बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं फरहाद साहब, और ये इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। तो देखते हैं ये यहाँ पे क्यों आए हैं, और इनका यहाँ आने का मकसद क्या है, और ये कहाँ तक जो है हमें इस काम में सपोर्ट करते हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैडम आपका और आपके चैनल का शुक्रिया जिन्होंने मुझे आज टाइम दिया। सबसे पहले यहाँ आने का मकसद ये है कि जिस तरह इन्होंने कुरान की बेहुरमती की है, उस मकसद के लिए आज हम यहाँ इकट्ठे हुए हैं, और हम पार्लियामेंट के सामने एहतजाज कर रहे हैं। और मुझे एक चीज़ का बेहद अफसोस हुआ है आज कि हमारी पाकिस्तानी कम्युनिटी की तादाद बहुत कम थी, और मुझे जिस वक्त मैंने नमाज जुमा भी पढ़ी है, और आज किसी भी हमारी कमेटी ने या इमाम हज़रात ने ज़हमत नहीं की कि ऐलान करें कि आज पार्लियामेंट के बाहर मुज़ाहरा हो रहा है। अगर हम अपनी इस कुरान के लिए बाहर नहीं निकलेंगे तो हम कब निकलेंगे, हमारी कब आंख खुलेगी, और हम अगर एहतजाज नहीं करेंगे यहाँ तो हम पुरअमन एहतजाज कर सकते हैं। यहाँ आइन में लिखा हुआ है कि हर बंदे को हक है कि अपना पुरअमन एहतजाज करें, लेकिन अफसोस कि हम मुसलमान जाग नहीं रहे, इसी वजह से हम पीछे जा रहे हैं और हम धक्के खा रहे हैं, और इंशाल्लाह इसी तरह धक्के खाते रहेंगे जिस वक्त हम इकट्ठे नहीं होंगे। खुदा के लिए हमारी कमेटियों को, मस्जिदों वाली जितनी कमेटियां इन्हें चाहिए कि इसके लिए सब इकट्ठे हों और आपस में मिल बैठें। इसमें ये छोड़ दें कि फ़लाँ सुन्नी है, फ़लाँ शिया है, कुरान सब का है, इसमें किसी एक मज़हब का नहीं है। मज़हब जी सॉरी इंटरप्ट कर रही हूँ। तो आज 10वीं मुहर्रम की भी है, तो आपका ख्याल है कि क्या शायद इस वजह से लोग कम आए हैं, या लोगों को इस बात की खबर ही नहीं थी कि आज यहाँ पे एहतजाज हो रहा है? ऐसी वजह नहीं है, लोगों को पता भी है, लेकिन बिल्कुल इन्होंने रिक्लेम अगर हो सकता है कम किया हो यहाँ, लेकिन सबको पता है कि आज 9वीं मुहर्रम है और कल 10वीं है,
لوگ اس لیے بھی مصروف ہیں، لیکن مجھے جو پتہ چلا ہے، میری اپنی اسیسمنٹ سے مجھے جو پتہ چلا ہے کہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ علی مسجد والوں نے کیا ہے تو اس وجہ سے وہ شرکت نہیں کر رہے. پتہ نہیں یہ بات کہاں سا سچ ہے، لیکن سننے میں یہی آیا ہے. اگر ہم یہی تو فرقہ رکھیں گے آپس میں، فلاں شیعہ ہے فلاں سنی ہے، تو ہمارے ساتھ یہی ہوتا رہے گا. آج ایک بندے نے قرآن جلایا، کل سارے جلائیں گے، اور وہ وقت دور نہیں، خدا نہ خواستہ کہ یہ ہمیں یہاں سے دھکے دے کے باہر نکالیں اور ہم دھکے کھاتے ہوئے پاکستان جائیں یا آگے پیچھے جائیں. ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم سب مل کے ایک جو پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہوں اور اپنے اس مذہب کو، اپنے مسلک کو ایک سائڈ پہ رکھیں. اسلام ہمارا مذہب ہے، اسلام کے نام پہ اکٹھے ہوں. قرآن سب کی ہولی کتاب ہے اور اس کے لیے ہمیں سب کو نکلنا چاہیے. اگر ہم نکلیں گے تو انہیں بھی پتہ چلے گا کہ یہ مسلمان اکٹھے ہیں. اس کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اکٹھے رہیں. یہ آپ کی بات بالکل مناسب ہے کہ ہم مسلمان ہیں، نہ شیعہ ہیں، نہ سنی ہیں، نہ وہابی ہیں. تو ہم ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہوں گے تو تب ہمیں پتہ چلے گا کہ ہم مسلمان ہیں. بالکل ایسے ہی اور ہماری کتاب ایک ہے. بالکل ہماری کتاب ایک ہے، ہمارے رسول ایک ہے، ہمارے اللہ ایک ہے اور سب کا مان ہے اس پہ. اگر خاتم نبی پہ کسی کا مان نہیں ہے تو وہ تو مسلمان ہی نہیں ہے. ہمیں بالکل نکلنا چاہیے اور مل کے نکلنا چاہیے اور مل کے آواز اٹھانی چاہیے. اور جس وقت آپ دیکھ لیں پہلے کون سے مسلک تھے، جس وقت اسلام 1400-1500 سال پہلے آیا تو اس وقت تو کوئی مسلک نہیں تھے، وہ ایک ہی دین تھا اسلام، اور اس پہ ہمیں اکٹھا ہونا چاہیے. جی بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ آپ کا، اور بہت اچھی باتیں آپ نے کہی. بہت شکریہ. اور یہ ہمارے لیے واقعی لمحہ فکریہ ہے کہ ہم اس بات کو نہیں سوچتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں. ہم نہ شیعہ ہیں، نہ سنی ہیں، نہ وہابی ہیں. جب ہماری کتاب کی بے حرمتی ہوتی ہے تو ہمیں یکجا ہو کر آواز اٹھانی چاہیے. یہ کہنا چاہیے کہ ہم مسلمان ہیں اور ہم اس بات کو تسلیم نہیں کرتے کہ آپ ہماری کتاب کی اس طرح بے حرمتی کریں. جی ہم کسی کتاب کی نہیں چاہتے کہ ساری کتابوں کا احترام کرنا چاہیے. ہمارے نبی نے ہمیں سکھایا ہے کہ ہر کتاب کا احترام کریں، چاہے کسی کا جھوٹا بھی کوئی ہے اس کا بھی احترام کریں، کیونکہ وہ آپ کے سچے نبی کو جھوٹا نہ کہیں. بالکل صحیح. بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. بہت بہت شکریہ آپ کا ہمارے ساتھ جوائن کرنے کا سہارا نیوز انٹرنیشنل کے لیے. اور آپ بھی اس وقت یہاں پہ آئی ہیں، موجود ہیں احتجاج کے لیے. بہت اچھا لگا کہ ہماری پاکستانی خواتین یہاں پہ نکلی ہیں. ابھی ہمارے پاکستانی بہت ہی کم لوگ یہاں پر آئے ہیں، تو آپ کچھ اس حوالے سے کہہ سکتی ہیں؟ شاید اناؤنسمنٹ جو ہے نا وہ زیادہ اس کا اشتہار نہیں ہوا. مجھے آج 12 بجے مجھے پتہ چلا، اور میں بھی جتنا بھیج سکتی تھی جن گروپ میں سب جگہ بھیجا کہ چلے آئیں، کیونکہ ایسا کاز ہے کہ اس لیے ہمیں اکٹھے ہونا ہے. اب اس وقت ہم شیعہ سنی سے، حالانکہ جو مجھے جس نے بھیجا ہے نا آج وہ خود شیعہ ہے. ایسی بات نہیں تھی کہ بھائی وہ بس افسوس ہے یہ غلط کام جو ہو رہے ہیں یہاں پر. حالانکہ آج تک کبھی نہیں ہمیں ہر چیز کی آزادی رہی ہے. ہمارے بچوں کو ہمیں الحمدللہ کبھی ایسا نہیں ہوا. لیکن اب یہ شروع جب ہوا ہے، اور دوسرا وہ یہی ہوتا ہے کہ اگر ان کو اگنور، جو ڈیموکریٹ نے پہلے شروع جس نے کیا تھا اگنور کیا، وہاں آدمی کھڑے ہو جاتے جا کے، پولیس کچھ کرنے نہیں دیتی تھی. تو جب اگنور کرنا شروع کیا تو اس بندے نے اور مطلب یہ کہ اسٹاپ کیا. اصل میں وہ ہمیں اشتعال دلانا چاہتا ہے، ہمیں وہ پرووک کرتا ہے. دیکھو میں آپ لوگوں کی کتابوں، اور ہم لوگ جو ہے وہ جلال میں آ جاتے ہیں، غصے میں آ جاتے ہیں، اور پھر ہم کچھ ایسی حرکتیں کر جاتے ہیں. تو اصل میں شیطان چاہتا یہی ہے کہ ہم ایسی کچھ حرکت کریں اور مسلمان جو ہے وہ برے کہلائے جائیں. لیکن یہ اس وقت جو ہو رہا ہے یہ تو بہت پرامن ہے، اور اس کے اندر ہمیں شامل ہونا چاہیے نا. میں ڈیمونسٹریشن والا ہوں تو تقریباً ہوتی ہوں، اس لیے کہ ہمیں کرنا ہے یہ اپنے لیے، اپنے بچوں کو بالکل کرنا تھا. اور دوسرے یہ دیکھیں مسلمان کی تو وہ تعریف ہے کہ سویڈن نے اجازت دے دی تھی بائبل اور وہ جلانے کی، لیکن جو ہے یہودیوں کی تورات، اور اس شخص نے تینوں قرآن لے کے کھڑا تھا، لیکن اس نے تینوں کو چوما اور کہا یہ سب وہ ہے مطلب اوپر آسمانی کتابیں ہیں، تو اس کو جو ہے ہم نہیں، ہم سب کو برابر کی عزت دیتے ہیں. حالانکہ یہودی بہت جو ہے نا چیخے چلائے کہ ہمارے سویڈن والوں نے کیوں اجازت دی ہماری تورات کو جلانے کی. اپنی جب بات آتی تو اس طرح کرتے ہیں، جب مسلمانوں کی آتی ہے تو پھر سب خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں. اس لیے کہ ہم خود اکٹھے نہیں ہیں نا. ابھی جیسے اب وہاں پہ ابھی ہم سے کہہ رہے تھے کہ ہم شیعہ میں بٹے ہوئے ہیں، سنی میں بٹے ہوئے ہیں، وہابی میں ہمارے اپنے ہی مسئلے کتنے زیادہ ہو گئے ہیں کہ ہم مسلمان رہے ہی نہیں ہیں. تو اگر ہم ایک پلیٹ فارم پہ ہو جائیں، ہم کہیں کہ اگر ہماری کتاب کو اگر کوئی اس طرح کرے گا تو ہم اس پہ فلی احتجاج کریں گے، تو پھر ظاہری بات ہے اکٹھے ہونا چاہیے. ہمیں بالکل ہونا چاہیے. اور مجھے لگتا ہے لاسٹ ایئر اگست میں کوئی ایک ڈیمونسٹریشن تھی، ہم واک کر کے یہاں آئے تھے، یہاں پہ کھڑے ہونے کی جگہ نہیں تھی، اتنے لوگ.
लेकिन आज पता नहीं क्या है, बस समझ नहीं आई बात की, बहुत लोग नहीं है, लेकिन बहुत अच्छा रहा, अच्छे तरीके से उसने वो किया। तो उम्मीद तो करते हैं कि आइंदा इस पे गवर्नमेंट जो है ना वो करेगी है। बहुत शुक्रिया आपका आने का शुक्रिया हमारे साथ आपका। है। ओके जी, अल्लाह हाफिज़। अस्सलामुअलैकुम शाह साहब, आप बताएंगे इस हवाले से अभी जो कुछ हुआ है इसमें कुछ आपको बेहतरी नजर आई या क्या आप समझते हैं कि किस हद तक कामयाब रहा हमारा एहतजाज? जी, ये एक छोटा सा मैसेज था जो कुरान बर्निंग जो कि ये कुरान को जला रहे हैं, इसके अंदर हमने उनको बताया है कि भाई हम लोग सब मुसलमान यहाँ पे मुतहद हैं और इंशाल्लाह अगली डेमोन्स्ट्रेशन जो होने जा रही है वो इससे बड़ी होगी और बहुत ज़्यादा लोग जो हैं आएंगे। लेकिन आज सबसे बड़ी खुशी की बात यह है कि आज सबसे ज़्यादा जो औरतें यहाँ निकली हैं और खुसूसन अरब बच्चियाँ और औरतें, मैं इन सबको सलूट करता हूँ कि ये वाकई हुसैन और नबी पाक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर चलने वाली है कि इकरा के अपने आप को एजुकेट करो और अपने आप का मनवाओ। तो इन औरतों ने आज ये सबूत दे दिया और मुझे उम्मीद है कि अगले जब होगा डेमोन्स्ट्रेशन तो उसके अंदर अहले सुन्नत भी आएंगे और दूसरे सारे और हमारी औरतें भी आएंगी। ये किसी शिया का नहीं था, ये किसी मज़हब का नहीं था, ये हमारे दीन हमारा जो दीन है कुरान, जो हमारा ईमान है, ये उसके ऊपर हमने उसकी प्रोटेक्शन के लिए बात किया। हालांकि अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैं कुरान का मुहाफ़िज़ खुद हूँ, लेकिन अल्लाह ने नीचे आकर कुरान को बेहुंदी जो हो रही है उसके प्रोटेक्शन जो है उसके बंदे करेंगे। तो लिहाजा आज ये जो मुख्तसर सिर्फ एक चंद गेंडे की ऊपर ये जो बेस है सारा प्रोग्राम ये हुआ है और इंशाअल्लाह ताला अब अगली दफ़ा जो होने जा रहा है उसके अंदर हम इंशाअल्लाह ताला 10-15 हज़ार से कम। इस वक्त हमारे साथ सिकंदर सिद्दीकी साहब मौजूद हैं जो कि डेनमार्क में पॉलिटिक्स में बहुत एक्टिव हैं और माशाल्लाह से काफ़ी कामयाबी से जा रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ यहाँ पे एहतजाज में मौजूद थे, तो इनसे आप पता करते हैं कि इन्होंने आज इस एहतजाज को कैसा पाया और इनके क्या ख्याल हैं। जी, सबसे पहले तो मैं दुआ देता हूँ अल्लाह के बंदे को जिसने इन गर्मियों की छुट्टियों में अपने गैरत को ललकार के जो है ये प्रोग्राम अरेंज किया है ताकि हम मुसलमान जो है निकलें घरों से और कुरान पाक की बेहुरमती जो हो रही है हर रोज़ हो रही है उसके खिलाफ हम अपनी जो डेमोक्रेटिक आवाज़ है, अपना राइट है, उसको हम जो है उठाएं और हम दुनिया को, डेनमार्क को बताएं कि हम किसी कीमत बर्दाश्त नहीं करेंगे कि हमारे होली कुरान जो है उसकी बेहुरमती की जाए। तो सबसे पहले तो मैं जिन्होंने इस प्रोग्राम को अरेंज किया उसका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। सेकेंडली मैं ये भी ज़रूर कहूँगा कि मुझे इस बात का बेहद दुख है कि हम यहाँ पे 3 लाख मुसलमान हैं, 3 लाख डैनिश मुसलमान आए, हम 200 बंदा है। तो मैं कहते समझता हूँ कि अगर हम अपने कुरान पाक की बेहुरमती को रोकने के लिए भी इकट्ठे नहीं हो सकते, इस इतने गंभीर मसले पे भी अगर हम बाहर नहीं निकलते फिर हमारा फिर क्या बनना है अनफॉर्चुनेटली। इसलिए मुझे बेहद खुशी है कि कुछ लोग जो हैं उन्होंने आज ये अरेंजमेंट की है और अगले हफ्ते भी हो गया। मैं सबसे अपील करता हूँ कि सब आएँ और इसमें पार्टिसिपेट करें। एक तो ये आपका हक है। मैं बताता चलूँ कि अक्सर हमें यहाँ पे पढ़ाया जाता है कि यहूदियों के साथ जो हिटलर ने किया, जो सेकंड वर्ल्ड वॉर में हुआ, हमें ये सारी बताई जाती बहुत गलत हुआ उनके साथ। तो वो भी कोई ऐसे नहीं हुआ कि पहले दिन ही हिटलर ने उनको बंद करके जो है मारना शुरू किया था। वो भी पहले उन्होंने प्रोपोगंडा किया, फिर वहाँ पे उनकी किताबें, यहूदी जो इनके राइटर्स थे उनकी सारी किताबें जलाई गई, फिर कहीं जाके बाद में उनके साथ कत्लेआम उनका हुआ। तो मैं समझता हूँ कि ऐसे सिचुएशन को जो इस वक्त डेनमार्क में हो रही है, हमें अपनी डेमोक्रेटिक ताकत का मुजाहरा करना है। हम 3 लाख डैनिश मुसलमान हैं, उसके अलावा बहुत सारे एथनिक डैनिश हैं जो हमारे साथ सोलिडारिटी में खड़े हैं। हमें अब निकल के दिखाना है पार्लियामेंट के मेंबर्स को, पार्टीज को, कि हम कुरान पाक की बेहुरमती को एक्सेप्ट नहीं करते और नहीं करेंगे। आपको कोई अपना हक देता नहीं है, आप अपना हक लेते हैं। टाइम आके हम अपना हक लें। हम डॉक्टर बन गए हैं, इंजीनियर बन गए हैं, विलों में रहते हैं, पैसा कमा रहे हैं,
اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے اگر ہماری شناخت جو ہے اس کو اگر ٹھیس پہنچایا جائے یا اگر ہماری شناخت جو ہے اس کو ہم برقرار نہ رکھ سکیں. یہ کہ ہم اتنا کچھ پڑھ لکھ کر بھی ہم صرف اپنے گرد گھوم رہے ہیں. بس یہی بات ہے نا. دیکھیں سب کو یہ کہتے ہیں ڈاکٹر بنو, انجینئر بنو, ایڈوکیٹ بنو, پیسہ کماؤ, شادی کرو, دبئی سے آؤ, پاکستان جاؤ اور اپنے گھر میں رہو. بس وہ دنیا میں جو ہو رہا ہے بس وہ دوسروں کی ہیڈک ہے. میں کہتا ہوں ہمارا ملک ہے, ہمیں اپنی اکوالٹی کے لیے, اپنی عزت کے لیے, اپنی آبرو کے لیے جو ہے نکلنا پڑتا ہے. بہت بہت شکریہ ذکیٰ صاحب آپ کا, بہت شکریہ آپ کا یہاں آنے کا, اور آپ بہت شکریہ آپ نے گھر سے آج نکل کے اتنی گرمی والے دن جو ہے یہاں پہ احتجاج میں شامل ہوئے. تو اس حوالے سے آپ کچھ بتائیں گے, آپ کے کیا تاثرات ہیں؟ بہرحال سب سے پہلے تو میں آپ سے یہ بات عرض کرنا چاہوں گا کہ جیسے آپ نے کہا اتنی گرمی میں یہ آپ نکل کے آئے, یہ جو ہے نا دوسرے لوگوں کے لیے شاید کوئی نہ ہو, لیکن یہ ہمارے لیے یہ ہمارا دینی فرض تھا. یہ ہمارے قرآن پاک جو کہ ہمارے دلوں میں بستا ہے, یہ ہمارے اللہ کی بھیجی ہوئی کتاب جس پہ پوری کائنات منحصر کرتی ہے, تو اس کے لیے جان کا نذرانہ بھی جو ہے نا معمولی باتیں ہیں. تو یہ موسم گرمی سردی کا کوئی تصور نہیں ہے, یہ آپ کا ایک جذبہ ہونا چاہیے. لیکن بات یہ ہے, مجھے اس بات کا ابھی احساس ہوا ہے کہ بہت کم ہمارے لوگ جو ہے نا وہ اس میں شامل ہوئے ہیں. غالباً لیک آف انفارمیشن تھی, لوگوں نے پراپرلی اس کو ایڈورٹائز نہیں کیا. لیکن جیسا کہ میں محسوس کر رہا ہوں کہ نیکسٹ ٹائم جب ہوگا تو انشاءاللہ العزیز ہر بندہ اپنا دینی ایمانی فرض سمجھتے ہوئے اس میں شرکت کرے گا اور اس احتجاج میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے گا. نہ صرف وہ خود جائے گا بلکہ ان کو اپنی فیملی اور اپنی نئی نسل کو لے کے آنا چاہیے, اپنے بچوں کو لے کے آئے تاکہ بچوں کو بھی اس بات کا علم ہو کہ ہمارا مذہب ہم سے کیا ڈیمانڈ کرتا ہے اور ہم اپنے مذہب کے لیے کیا کر سکتے ہیں. اگر ہم اپنی قرآن پاک کو محفوظ رکھتے ہیں ان ظالموں سے, ان کافروں سے, تو یہ ہمیں راہ ہدایت ہے یہ ہماری, اور یہ ہماری نہ صرف نسلوں کے لیے, یہ کل عالم کے لیے ہے. تو بہرحال اس بات کا مجھے اچھا لگا کہ لوگوں نے یہ ارینج کیا. گرچہ یہ ابتدا کی بڑی شارٹ ٹائم میں یہ سارا پروگرام بنا, لیکن نیکسٹ ویک اب جتنے بھی جو آپ کے جو اس کے ذریعے جو سنیں گے جن کو بھی علم ہو تو پلیز نیکسٹ ٹائم جو بھی ڈیٹ دی جائے تو میں تمام اہل ایمان سے, اہل اسلام سے عرض کرتا ہوں کہ وہ ضرور اس میں شرکت کریں تاکہ آپ اپنی طاقت دکھائیں دنیا کو. یہ اگر چند لوگ ظالم لوگ, کافر لوگ یہ بے حرمتی کرتے ہیں تو اس پہ ہماری خاموشی جو ہے نا, ہم ان کافروں کا ساتھ دینے کے مقرر. بس یہ بات ہے, میں یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں.